अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू दी ऑनलाइन। उम्मीद है कि आप सब लोग खैर खैरियत से होंगे। आज की वीडियो में मजून इंतशार बनाने का मैं आपको तरीका बताऊंगा। बहुत से लोग मुझसे बार बार रिक्वेस्ट कर रहे थे कि कोई ऐसा माजून बताएं जो कि हम मियाँ बीवी दोनों खा सकें, जिससे हमारी सेक्सुअल डिज़ायर बढ़े, मर्दों में इरेक्शन का काम करे, इरेक्शन को बढ़ाए, और ख़वातीन में सेक्सुअल डिज़ायर को बढ़ाए। तो कोई ऐसा माजून बता दें जिससे नफ्स का ढीलापन भी ठीक हो जाए, सख्ती भी आए, और अपनी घर वालियों को भी खिला सकें, जिससे उनके अंदर भी जिनसी ख्वाहिश पैदा हो, ताकि वो हम बिस्तरी के लिए बार बार आमादा हों। अक्सर लोगों ने मुझे बताया है कि उनके अंदर सेक्सुअल डिज़ायर ज़्यादा है मगर उनकी वाइफ़ के अंदर कम है, जिसकी वजह से वो मश्त-ज़नी की तरफ जाते हैं या फिर हराम रिलेशनशिप की तरफ वो देखते हैं। तो इससे बचने के लिए ही मैं आपको ये माजून बता रहा हूँ जो कि आप अपनी वाइफ़ को खिला सकते हैं, जिससे उसके अंदर लुत्फ़ व शबाब की कैफ़ियत पैदा होगी और सेक्सुअल डिज़ायर जो है वो इंक्रीज़ हो जाएँगी। तो ये जो माजून है इसको बनाने के लिए जो हमें अज्ज़ा रिक्वायर्ड है वो मैं आपको बता देता हूँ। मगज़ पिस्ता हमें चाहिए होगा, इसके लिए 40 ग्राम, ये बग़ैर नमक वाला लेना है आपने। अकरकरा जो है ये हमें चाहिए होगा 40 ग्राम। अकरकरा ईरानी लेना है। चेक करने का तरीका ये होता है, इसे चबा के थोड़ा-सा चेक कर लें तो ज़ुबान पे चिलमिलाहट सी महसूस होगी और सुन्न हो जाएगी ज़ुबान। इसके बाद तुख़म प्याज़ चाहिए हमें 40 ग्राम। तुख़म प्याज़ आपने लेना है, प्याज़ का बीज, कलवंजी आपने इस्तेमाल नहीं करनी। इसके अलावा सुंड हमें चाहिए होगी 40 ग्राम। खुश्क अदरक होती है ये, इसे सुंड कहा जाता है। मगहा यानी कि फ़िलफ़िल दराज़ चाहिए होगी हमें 30 ग्राम। फ़िलफ़िल स्याह यानी कि काली मिर्च हमें चाहिए होगी 30 ग्राम। रेग माई चाहिए होगी 30 ग्राम। रेग माई आपने फ्रेश लेनी है, अच्छी क्वालिटी की लेनी है, बिल्कुल पुरानी नहीं लेनी। कोशिश करनी है कि मेल वाली लेनी है। गिरी चाहिए होगी हमें 30 ग्राम। तुख़म शलजम हमें चाहिए होंगे, शलजम के बीज 60 ग्राम। जायफ़ल चाहिए होगा हमें 30 ग्राम। जायफ़ल लेना है आपने, इसका मगज़ निकाल लेना है, ये निकला हुआ मगज़ है, ये आपने इस्तेमाल करना है, ऊपर वाला छिलका उतार देना है। अस्पंद यानी कि हरमल हमें चाहिए होगा 20 ग्राम। ये धुनी के लिए भी अमूमन इस्तेमाल किया जाता है। इसके अलावा पान की जड़ हमें चाहिए होगी 20 ग्राम। तो ये सारे इसके अज्ज़ा हैं जो कि हमें चाहिए होंगे माजून बनाने के लिए। और ऑफ़ कोर्स शहद हमें चाहिए होगा 1.5 किलो। इन सारे अज्ज़ा के मुताबिक जो है 1.5 किलो शहद इसके अंदर इस्तेमाल होगा। अच्छा, इसके लिए सबसे पहले आपको क्या करना है कि ये जो जड़ें हैं, जैसे कि सूंड है, इसके अलावा अकरकरा है, पान की जड़ है, और इसके अलावा गरी भी है क्योंकि गरी के अंदर तेल होता है। तो ये सारी चीज़ों को हमने हावन दस्ते में कूट लेना है। इसे कूटने का ये फ़ायदा होता है कि इनके अंदर जो रेशे होते हैं वो टूट जाते हैं और ग्राइंड करना फिर आसान हो जाता है। फिर बाकी चीज़ों को, सारी चीज़ों को इसके अंदर मिक्स कर लेना है और बारीक आपने पीस लेना है। जब बारीक पीसने के बाद हमारा एक पाउडर तैयार हो जाएगा, तो इस पाउडर के अंदर हमने शहद को मिक्स कर देना है। पाउडर जो है सही तरीके से बारीक होना चाहिए, इसे छान लें तो बेहतर रहता है, ताकि कुछ ज़र्रात जो है इसके अंदर बच ना जाएँ, क्योंकि फिर वो मोटे हो जाते हैं और खाने में वो बुरे लगते हैं। तो इस सारे मटेरियल में हमारा 1.5 किलो शहद इस्तेमाल होगा। शहद जो है वो ख़ालिस होना चाहिए। 2 नंबर शहद आपने इस्तेमाल नहीं करना, क्योंकि 2 नंबर शहद इस्तेमाल करने से एक तो फ़ायदे भी कम होती है और दूसरा ये होता है कि ख़राब होने का भी अंदेशा होता है। शहद डालने के बाद पाउडर को हमने शहद के अंदर अच्छी तरीके से मिक्स कर लेना है, तो हमारा माजून तैयार हो जाएगा। अब बहुत से लोग पूछेंगे कि माजून की कीमत क्या है, क्योंकि वो ऑनलाइन मंगवाना चाहते हैं। तो जो भी मंगवाना चाहता हो तो इसका जो कोर्स है, अगर आपको मसला ज़्यादा नहीं है, सिर्फ ढीलेपन का मसला है और सख्ती की कमी का मसला है, तो उसके लिए आपका ये कोर्स जो है वो 300 ग्राम का बनेगा, 1 माह का, 3,500 रुपये का। और अगर कंप्लीट कोर्स करना चाहते हैं, जैसा कि कुछ लोगों को होता है मसला कि सख्ती बिल्कुल नहीं आती, शहवत की इंतहाई कमी होती है, हम बिस्तरी करने को दिल नहीं करता, ज़रूरत के वक्त नफ्स में सख्ती नहीं आती, तो उनके लिए एक कंप्लीट कोर्स होगा इसका 7,000 रुपये का, जो कि 600 ग्राम मजून होगा ये। और अगर इसके तरीका इस्तेमाल की बात की जाए तो 1 चाय का चम्मच सुबह खाली पेट और 1 चाय का चम्मच रात को सोने से पहले खाली पेट नीम गर्म दूध के साथ इस्तेमाल करना होगा। और जिनको मसला कम है, एज उनकी 30 से कम है, तो उनके लिए 1 चाय का चम्मच या तो सुबह नहार मुँह ले लें खाली पेट, या फिर रात को सोने से पहले ले लें।
اور خواتین کا طریقہ استعمال بھی یہی ہوگا. اگر ان میں بالکل ہی شہوت کی کمی ہے، بالکل ہی ان کی سیکشل ڈیزائر جو ہے وہ کم ہو چکی ہیں، بالکل بھی ہم بستری کرنے کا دل نہیں کرتا، ان کے اندر برودت بہت زیادہ ہوگی ہے، یعنی کہ گرمی کی انتہائی کمی ہوگی ہے، بہت زیادہ وہ ٹھنڈی ہو چکی ہیں، تو ان کے لیے صبح شام آپ کو استعمال کروانا پڑے گا 1 چائے کا چمچ نیم گرم دودھ کے ساتھ، خالی پیٹ استعمال کروانا ہے. مگر یہ ایسی چیز ہے کیونکہ یہ نیچرل ہے، قدرتی ہے، تو یہ تھوڑا ٹائم لیتی ہے، 1 سے 2 ویک لیتی ہے یہ اپنا اثر صحیح طریقے سے دکھانے میں. تو ایسی خواتین جن میں بہت زیادہ ٹھنڈ ہے، بہت زیادہ ٹھنڈی ہو چکی ہیں، گرمی کی بہت زیادہ کمی ہے، ہم بستری کرنے کو دل نہیں کرتا، ان کو اگر آپ پراپر استعمال کروائیں گے تو اس سے ان کے اندر گرمی پیدا ہوگی، جس کی بدولت ان میں سیکشل ڈیزائر بہت زیادہ بڑھ جائیں گی اور وہ مرد کے بغیر پھر رہ نہ سکیں گی. اور دوسری بات یہ ہے کہ ایسی خواتین جن کو پیریڈ جو ہے وہ صحیح طریقے سے نہیں آتے، پیریڈ بہت زیادہ کم مقدار میں آتے ہیں، درد کے ساتھ آتے ہیں، ٹائم پر نہیں آتے، تو اس کے استعمال سے وہ بھی مسائل حل ہو جاتے ہیں اور خواتین کی صحت بھی جو ہے اس معجون سے بہت زیادہ بہتر ہو جاتی ہے. اور اگر مردوں کی بات کریں تو مرد حضرات اگر اس کا استعمال کریں گے تو ان میں بھرپور یہ اریکشن پیدا کرے گا، یعنی کہ انتشار پیدا کرے گا، بھرپور سختی پیدا کرے گا، ہم بستری کے ان کو قابل بنائے گا. ایسے مرد حضرات جن کا سیکشل ڈیزائر جو ہے بہت زیادہ کم ہو گئی ہے، ان کا ہم بستری کرنے کو دل نہیں کرتا، ہم بستری کرنے جاتے ہیں وائف کے پاس تو اریکشن نہیں آتا، جس کی وجہ سے انہیں شرمندگی کا سامنا کرنا پڑتا ہے. تو ایسے افراد اگر اس کا استعمال کریں گے تو اس میں فوراً ہی اریکشن پیدا کرے گا، جیسے ہی وہ وائف کے پاس جائیں گے تو کامل انتشار پیدا ہوگا اس کے استعمال سے. اس معجون کے استعمال سے گردے اور مثانے میں طاقت بھی آتی ہے، جس کی بدولت ایسے افراد جنہیں بہت زیادہ پیشاب آ رہا ہوتا ہے، بار بار پیشاب آ رہا ہوتا ہے، سفید رنگ کا پیشاب آ رہا ہوتا ہے، تو اس کے استعمال سے پیشاب کا بار بار آنے کا مسئلہ ٹھیک ہو جاتا ہے، پیشاب نارمل آنے لگ جاتا ہے، اور اگر کسی کو قطرے وغیرہ آتے ہوں پیشاب کے تو وہ بھی اس سے رک جاتے ہیں. اگر اس معجون کے مزاج کی بات کی جائے تو یہ گرم تر مزاج کا ہوتا ہے، تو کوئی بھی استعمال کر سکتا ہے، اس کو کسی بھی موسم میں استعمال کر سکتا ہے، اس میں کوئی ایشو نہیں ہے، کیونکہ جو گرم خشک چیزیں ہوتی ہیں انہیں احتیاط سے استعمال کرنا پڑتا ہے، مگر جو گرم تر چیزیں ہوتی ہیں وہ کوئی بھی استعمال کر سکتا ہے اور کسی بھی موسم میں استعمال کی جا سکتی ہیں. تو کسی کو بھی ایسا مسئلہ ہے انتشار کی کمی کا، شباب کی کمی کا، یا پھر ان کا دل نہیں کرتا، سیکسول ڈیزائر کم ہو چکی ہیں، تو اس معجون کا استعمال کریں تو انشاءاللہ اس سے بھرپور فائدہ ہوگا. اور آخر میں ایک بات بتاتا چلوں کہ جو بھی میں معجون بتاتا ہوں وہ پیور ہوتے ہیں، ہربل ہوتے ہیں، 100% نیچرل ہوتے ہیں، کسی قسم کے اس کے اندر کشتہ جات نہیں ہوتے، کسی قسم کے اس کے اندر کیمیکل، اسٹیرائڈ وغیرہ نہیں ایڈ کیے جاتے. یہی وجہ ہے کہ ایسے معجون ہوتے ہیں جو کہ آہستہ آہستہ اثر کرتے ہیں مگر پراپر اثر کرتے ہیں. اکثر لوگ ایسا کرتے ہیں کہ معجون جو ہے وہ منگواتے ہیں ٹیسٹ کرنے کے لیے اور اس کے بعد وہ کہتے ہیں کہ یہ جو اس کا رزلٹ وہ صحیح نہیں مل رہا. تو صحیح رزلٹ کے لیے آپ کو پورا کورس کرنا پڑتا ہے، کورس کریں گے تو آپ کو بھرپور فائدہ ہوگا. کورس اسی لیے دیا جاتا ہے تاکہ مکمل فائدہ ہو اور 100% رزلٹ ملے، اور یہ رزلٹ جو ہے وہ پرماننٹ ہو، یہ نہ ہو کہ آپ جب تک معجون کھاتے رہیں تب تک ٹھیک ہے اور جیسے ہی چھوڑیں تو اس کا اثر ختم ہو جائے. تو اس لیے پراپر کورس کرنا اس کے لیے ضروری ہوتا ہے، تبھی بھرپور فائدہ ہوتا ہے. امید ہے کہ آج کی ویڈیو آپ کے بہت کام آئے گی. ویڈیو پسند آئی ہو تو لائک کریں، چینل کو سبسکرائب کریں. نیکسٹ ویڈیو تک کے لیے خدا حافظ.